सलामु अलैकुम नाजरीन, तालूत और जालूत कौन थे? तालूत बादशाह कैसे बने और अल्लाह के नबी हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूत को क्यों कत्ल किया था? फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को बादशाहत कैसे अता फरमाई? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको कुरान और हदीस की रोशनी में तालूत और जालूत और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का वाकया सुनाएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, बनी इसराइल का निजाम यूं चलता था कि हमेशा उन लोगों में एक बादशाह होता जो मुल्की निजाम चलाता और एक नबी होता जो निजाम शरीयत और दीनी उमूर की हिदायत और रहनुमाई करता। और यूं दस्तूर चला आता था कि बादशाही यहूद इब्ने याकूब अलैहिस्सलाम के खानदान में रहती और नबूवत लावी इब्ने याकूब अलैहिस्सलाम के खानदान का तुर्राए इम्तियाज था। हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम जब नबूवत से सरफराज किए गए तो उनके जमाने में कोई बादशाह नहीं था। बनी इसराइल ने आपसे दरखास्त की कि आप किसी को हमारा बादशाह बना दीजिए, तो आप अलैहिस्सलाम ने हुक्म खुदाबंदी के मुताबिक हजरत तालूत को बादशाह बना दिया। हजरत तालूत बनी इसराइल में सबसे ज्यादा ताकतवर और सबसे बड़े आलिम थे, मगर थे बहुत ही गरीब और मुफलिस। बस बनी इसराइल को एतराज हुआ कि तालूत शाही खानदान से नहीं, लिहाजा ये क्यों कर और कैसे हमारा बादशाह हो सकता है। नाजरीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह बकरा में उनके मुतालिक इरशाद फरमाया, वक़ाल लहुम नबियुहुम इन्नल्लाह क़द बअथ लकुम तालूत मलिका क़ालू अन्ना यकूनु लहुल मुल्कु अलैना व नहनु अहक्कु बिल मुल्कि मिन्हु व लम युअत सअतम मिनल माल क़ाल इन्नल्लाह अस्तफ़ाहु अलैकुम व ज़ादहु बस्ततन फिल इल्मि वल जिस्म वल्लाहु युअती मुल्कहु मन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम। और उन्हें उनके नबी ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने तालूत को तुम्हारा बादशाह बना दिया है। तो कहने लगे, भला इसकी हम पर हुकूमत कैसे हो सकती है? इससे तो बहुत ज्यादा हकदार बादशाहत के हम हैं। इसको तो माली कुशादगी भी अता नहीं की गई। नबी ने फरमाया, सुनो, अल्लाह ताला ने इसको तुम पर बरगुजीदा किया है और इसे इल्मी और जिस्मानी बरतरी भी अता फरमाई है। बात यह है, अल्लाह जिसे चाहे अपना मुल्क दे। अल्लाह ताला कुशादगी वाला और इल्म वाला है। वक़ाल लहुम नबियुहुम इन्न आयत मुल्किही अन यअतियकुम ताबूतु फीही सकीनतुम मिन रब्बिकुम व बक़िय्यतुम मिम्मा तरक आलु मूसा व आलु हारून तहमिलुहुल मलाइका इन्न फी ज़ालिका लआयतन लकुम इन कुंतुम मुमिनीन। उनके नबी ने उन्हें फिर कहा कि इसकी बादशाहत की जाहिरी निशानी ये है कि तुम्हारे पास वो संदूक आ जाएगा जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलजमी है और आले मूसा और आले हारून का बकिया तरका है। फरिश्ते उसे उठाकर लाएंगे। यकीनन ये तो तुम्हारे लिए खुली दलील है अगर तुम ईमान वाले हो। नाजरीन, कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस वाकया को बड़ी तफसील के साथ बयान किया। फरमाया, थोड़ी ही देर के बाद फरिश्ते संदूक लेकर आ गए और संदूक को हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम के पास रख दिया। ये देखकर तमाम बनी इसराइल ने हजरत तालूत की बादशाही को तस्लीम कर लिया और आपने बादशाह बनकर न सिर्फ इंतजाम मुल्की को संभाला बल्कि बनी इसराइल की फौज भर्ती करके कौम अमालिका के कुफ्फार से जिहाद भी फरमाया। नाजरीन, जब हजरत तालूत अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुक्म से बनी इसराइल के बादशाह बन गए तो आपने बनी इसराइल को जिहाद के लिए तैयार किया और एक काफिर बादशाह जिसका नाम जालूत था उससे जंग करने के लिए अपनी फौज को लेकर मैदान जंग में निकले। जालूत बहुत ही कदावर और निहायत ही ताकतवर बादशाह था। वो अपने सर पर लोहे की जो टोपी पहनता था उसका वजन 300 रतल था। जब दोनों फौजें मैदान जंग में लड़ाई के लिए सफाराई कर चुकी तो हजरत तालूत ने अपने लश्कर में ये ऐलान फरमाया कि जो शख्स जालूत को कत्ल करेगा मैं अपनी शहजादी का निकाह उसके साथ करूंगा
اور اپنی آدھی سلطنت بھی اس کو عطا کر دوں گا۔ ناظرین، یہ فرمان شاہی سن کر حضرت داؤد علیہ السلام آگے بڑھے، جو ابھی بہت ہی کم سن تھے اور بیماری سے چہرہ زرد ہو رہا تھا اور غریب اور مفلس تھے۔ یہ عالم تھا کہ بکریاں چرا کر اس کی اجرت سے گزر بسر کرتے تھے۔ روایات میں آتا ہے کہ جب حضرت داؤد علیہ السلام گھر سے جہاد کے لیے روانہ ہوئے تو راستے میں ایک پتھر نے بول کر کہا، اے داؤد مجھے اٹھا لے، کیونکہ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا پتھر ہوں۔ پھر دوسرے پتھر نے پکارا، اے داؤد مجھے اٹھا لے، میں حضرت ہارون علیہ السلام کا پتھر ہوں۔ پھر ایک تیسرے پتھر نے آپ کو پکار کر عرض کیا، اے داؤد مجھے اٹھا لے، کیونکہ میں جالوت کا قاتل ہوں۔ آپ نے ان تینوں پتھروں کو اٹھا لیا اور اپنے تھیلے میں رکھ لیا۔ جب جنگ شروع ہوئی تو حضرت داؤد علیہ السلام نے ان پتھروں سے جالوت پر حملہ کیا اور تینوں پتھر جالوت کے سر پر لگے اور وہ ہلاک ہو گیا۔ ناظرین، روایات کے مطابق وہ تینوں پتھر جا کر جالوت کی ناک اور کھوپڑی پر لگے اور اس کے بھیجے کو پاش پاش کر کے سر کے پیچھے سے نکل کر 30 جالوتیوں کو لگے اور وہ سب مقتول ہو کر گر پڑے۔ حضرت داؤد علیہ السلام جالوت کی لاش کو گھسیٹتے ہوئے حضرت طالوت کے قدموں میں لائے۔ اس پر حضرت طالوت اور بنی اسرائیل بے حد خوش ہوئے۔ جالوت کے قتل ہو جانے کے بعد اس کا لشکر بھاگ نکلا اور حضرت طالوت کو فتح حاصل ہوئی، اور اپنے اعلان کے مطابق حضرت طالوت نے حضرت داؤد علیہ نبینا علیہ السلام کے ساتھ اپنی بیٹی کا نکاح کر دیا اور اپنی آدھی سلطنت کا ان کو سلطان بنا دیا۔ پھر پورے 40 برس کے بعد حضرت طالوت کا انتقال ہو گیا تو حضرت داؤد علیہ نبینا علیہ السلام پوری سلطنت کے بادشاہ بن گئے۔ اور جب حضرت شموئیل علیہ السلام کی وفات ہوئی تو حق تعالی نے حضرت داؤد علیہ السلام کو سلطنت کے ساتھ نبوت سے بھی سرفراز فرما دیا۔ ناظرین، آپ سے پہلے سلطنت اور نبوت دونوں اعزاز ایک ساتھ کسی کو بھی نہیں ملے تھے۔ آپ کائنات کے اندر پہلے شخص ہیں کہ ان دونوں عہدوں پر فائز ہو کر 70 برس تک سلطنت اور نبوت دونوں منصبوں کے فرائض پورے کرتے رہے، اور پھر آپ کے بعد آپ کے فرزند جلیل القدر نبی حضرت سلیمان علیہ نبینا علیہ السلام کو بھی حق تعالی نے سلطنت اور نبوت دونوں مرتبوں سے سرفراز فرمایا۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔